इस वक्त इसहाक डार और अत्ता तारड़ गुफ्तगू करें, आपको लिए चलते हैं। जो गवर्नमेंट की मीटिंग है वो 15-16 को इस्लामाबाद में होने जा रही है। पाकिस्तान मेज़बान है। तमाम ममालिक जो उसके मेंबर्स हैं उन सब ने इसमें शिरकत करने की कंफर्मेशन दी हुई है। अपना या प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट के लेवल पे जो इंडिया है उनकी तरफ से उनके वज़ीर ख़ारजा उसमें शिरकत करेंगे। जो पिछले साल शंघाई कॉरपोरेशन की मीटिंग हुई थी, हमारी तरफ से भी हमारे वज़ीर ख़ारजा ने शिरकत की थी इंडिया में जाके। जहाँ तक ऑब्जर्वर स्टेटस है वो मंगोलिया का ऑब्जर्वर स्टेटस है, वो भी ज्वाइन करेंगे। तुर्कमेनिस्तान जो है हमेशा एससीओ के प्लेटफॉर्म से स्पेशल गेस्ट के तौर पे इनवाइट किया जाता है, उनको भी हमने इनवाइट किया है। अल्हम्दुलिल्लाह करीबन इनके साथ जो टोटल ह्यूमन रिसोर्स और लोग जो आ रहे हैं डेलीगेशंस के लेवल पे, क्योंकि जो प्लानरी है वो 1+16 की है, हर यानी प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट के साथ हेड ऑफ डेलीगेशन के साथ 16 लोग मौजूद होंगे मेन हॉल में। और इस तरह करीबन 1000 लोगों का हम तवक्को कर रहे हैं जो उनके साथ टीम्स आ रही हैं, सिक्योरिटी की, मीडिया की और दूसरी चीज़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से तैयारी पूरी है। मेज़बानी का जो है उनकी हमारी तरह हम निभाएंगे। कोई हमने किसी किस्म की कोई एक्सेप्शन नहीं की। ये एक मल्टीलैटरल फोरम है जिसके ऊपर इसका अपना एक मैंडेट है, उसके मुताबिक तमाम कार्रवाई होती है। जब हम दूसरे मुल्कों में जाते हैं, आपको याद होगा कि चंद महीने पहले एससीओ का हेड्स ऑफ स्टेट समिट हुआ था अस्ताना में, तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की थी और बाकी उनके साथ वज़रा भी थे, मैं भी था उसमें। तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अल्लाह ताला के फजल व करम से जो कई सालों के बाद इस तरह का बड़ा इवेंट, मुझे जो याद है वो 1997 में हुआ था। 21-22 में ईसीओ जो है वो ये इस तरह के फोरम हुए हैं मल्टीलैटरल, लेकिन जो बड़ा फोरम था वो 1997 में था। मेरे नज़दीक 27 साल के बाद पाकिस्तान एक बहुत बड़े फोरम की मेज़बानी का शर्फ अल्लाह ताला ने दिया है। इंशाअल्लाह हम इसको अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह निभाएंगे। और जो हमारे मेहमान हैं उनमें से कुछ, क्योंकि सवाल है मैं उसका जवाब अपने इस बात में कर रहा हूँ। कुछ ममालिक हैं उन्होंने बायलैटरल मीटिंग्स भी मांगी हैं पाकिस्तान से वज़ीर आज़म से मिलने के लिए। वो हमने मसलन चाइना है वो तो एक दिन पहले तशरीफ ला रहे हैं, वो तो एक किस्म की एक्सक्लूसिव बायलैटरल मीटिंग के लिए कल आ रहे हैं बजाय 15 को आने के। बाकी तमाम डेलीगेशन 15 को आएंगे, 16 की रात को फारिग होंगे और वापस जाएंगे। लेकिन इसके बावजूद भी जो डेलीगेशन आ रहे हैं एससीओ के लिए, उन्होंने भी कुछ ममालिक ने, रशिया है फॉर एग्जांपल और कुछ और ममालिक हैं सेंट्रल एशियन स्टेट से, उन्होंने भी बायलैटरल मांगे हैं। वो पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस ने वो मीटिंग्स प्राइम मिनिस्टर साहब की इजाज़त से तय कर ली हैं। ये भी सवाल मुझसे पूछा गया और मैं उसका जवाब कंबाइन दे देता हूँ कि जी इंडिया क्या बायलैटरल होगा, तो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जो हैं उनकी तरफ से कोई बायलैटरल की रिक्वेस्ट नहीं है। हमने भी उनको बायलैटरल की उनको दावत नहीं दी। वो एससीओ के फ्रेमवर्क के अंदर जो उनसे बात होगी वो एससीओ के फ्रेमवर्क में मल्टीलैटरल फोरम के ऊपर शंघाई कॉरपोरेशन के यानी हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग में उस हवाले से होगी। तो जब ये तमाम कार्रवाई 16 तारीख को जब मुकम्मल हो जाएगी तो फिर दोबारा एससीओ के स्टैंडर्ड फॉर्मेट के मुताबिक होस्ट कंट्री की तरफ से मैं और एससीओ के सेक्रेटरी जनरल प्रेस को डीब्रीफ करेंगे और इंशाअल्लाह वो अपनी स्टेटमेंट देंगे। मैं अपनी पाकिस्तान की तरफ से मेज़बान मुल्क होने के नाते दूंगा। तो इंशाअल्लाह आपको हम साथ साथ जारी अपडेट रखेंगे और मुझसे भी ज्यादा स्पीड पे अता तारड़ साहब आपको एडवांस इन्फॉर्मेशन हर चीज की देते रहेंगे। बहुत शुक्रिया सर। ये बताइए अभी आपने जो सोशो इकोनॉमिक कैनी साहब से करने दें, कैनी साहब बोल रहे आपके पास। सर आप नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और अता तारड़ साहब वॉक का एहतमाम किया है, तैयारियों का जो आपने देखी हैं, जो मॉडल्स आपने देखे हैं वज़ीर दाखिला और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जो मेहनतें हैं, आप कितने % को मार्क्स देते हैं? और दूसरा सबसे अहम सवाल कि एक सियासी जमात की तरफ से मुसलसल वही एहतजाज धरने अगर उनकी कोई कोशिश हुई तो उस हवाले से क्या हिकमत अमली और आपका इस पर क्या कमेंट होगा? देखिए, मैं पूरी टीम को, जनाब अता तारड़ साहब उनकी टीम को, मैं चीफ कमिश्नर साहब चेयरमैन सीडीए उनकी टीम को, मैं अनफेयर हूँगा वजारत ख़ारजा की पूरी टीम को, इंटीरियर मिनिस्ट्री की पूरी टीम को, तमाम स्टेक होल्डर्स जो जिम्मेदारी है वो कई हफ्तों से, वॉक तो आपके साथ आज की है, खामोशी से अकेले कई चक्कर लगाते हैं रात को उठ के।
تو اس لیے آپ نے بھی دیکھا الحمدللہ ان سب دوستوں کی کاوشوں سے آپ نے کہا مارکس میرے نزدیک تو 100% مارکس ہونے چاہیے سب کو انشاءاللہ. باقی آپ کا جو دوسرا سوال ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی جو سیاست کی اچھی ریفلیکشن نہیں ہے کہ ایک پارٹی وہی کام کر رہی ہے جو 2014 میں انہوں نے کیا تھا. اسی چوک میں انہوں نے 126 دن کا دھرنا دیا. چین کے وزیر اعظم 1 سال کے اس میں تاخیر ہوئی ان کے آنے میں, اور پھر ہم نے دیکھا کہ 9 مئی کو جو کچھ اس ملک میں ہوا, اور ریسنٹ جو ہم نے آل پارٹیز کانفرنس کی, ہمارا خیال تھا کہ چلیں یہ غزہ کے لیے ہے, فلسطین کے شہیدوں کے لیے 43,000 قریباً 90,000 وہاں زخمی ہیں, یہ بیروت میں جو کچھ شروع ہو چکے ہیں لبنان میں اس کے لیے ہے. تو ہمارا خیال تھا کہ اس میں تو وہ ضرور اب آ جائیں گے, لیکن آپ نے دیکھا اس میں بھی انہوں نے شرکت نہیں کی. یہ شرکت نہ کرنا تو بہت ہی مجھے عجیب لگا. دیکھیں ہم سب کے لیے پاکستان سب سے ٹاپ پرائرٹی ہونا چاہیے, پاکستان فرسٹ جسے کہتے ہیں, اور ملکی مفاد میں اگر کسی نے کوئی سیاسی کو کام کرنا ہے, کوئی احتجاج کرنا ہے, کوئی دھرنا دینا ہے تو بہت ٹائم ہے. یہ 2 دن کا ایونٹ ہے اور چائنا کا ملا کے 3 دن کا. ملک کی کیا میسج آپ دیں گے کہ ایک جو پولیٹیکل پارٹی ہے وہ اس کو نہ صرف پارٹیسپیٹ کرتی نظر نہیں آ رہی ایسے ایونٹس میں, بلکہ اس کے خلاف اس کو ناکام بنانے میں کوشش کر رہی ہے. تو میری یہی آپ کے ذریعے ان کو یہ ہوگی اپیل کہ ان کو چاہیے کہ 15 کی کال کو کینسل کریں ملکی مفاد میں, اور یہ 15 کی کال کینسل ہونی چاہیے, یہ ان کے بھی اپنے مفاد میں. مجھے لوگ کہتے ہیں کہ آپ تو ہمیشہ ریکنسیلیشن میں بلیو کرتے تھے, آپ نے تو 126 دن کا دھرنا بھی اٹھایا تھا. میں نے کہا کہ میں بالکل اس میں بلیو کرتا ہوں ریکنسیلیشن میں, لیکن 9 مئی کے جو ایکشن تھے جو کہ آپ نے تمام ریڈ لائنز کو کراس کر دیا, اپنی اسٹیٹ کے اوپر حملہ کر دیا, اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے اوپر حملہ کر دیا, اسٹیٹ انسٹالیشن کے اوپر حملہ, میں کہا میرے جیسا بندہ بھی اب یعنی مجبور ہو گیا کہ میں بھی نہیں کر سکتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اٹس نیور ٹو لیٹ, ان کو اپنی اس غلطی کو ابھی کریکٹ کر لینا چاہیے, اور یہ 15 کی جو انہوں نے کال دی اس کو فوری کینسل کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ لاسٹ ایئر جب ہندوستان میں گوا میں ہوا تھا SCO, جو ہم گئے تھے وہاں پر, تو ایک ایسا ماحول تھا جس میں بھارت کی طرف سے پاکستان کے جو فارن منسٹر ہیں ان کے ساتھ ہاتھ شیک ہینڈ نہیں کیا گیا تھا. رات کو شیک ہینڈ کیا گیا تھا لیکن پبلکلی کسی کے ساتھ بھی نہیں کیا گیا تھا. تو ایک امپریشن ایسا لگا کہ جس طرح جو سینٹر آف دی اسٹیج ہے, آپ کو پتا ہے انڈیا اور پاکستان جہاں پر بھی ہوں وہ سینٹر آف دی اسٹیج ہے. تو ہاسپٹیلٹی کے حوالے سے آپ ہندوستان کے جو فارن منسٹر آ رہے ہیں ان سے ملنے جا رہے ہیں, پہلے بھی وہ آئے تھے, اور 2015 کی وہ جو ایک ہسٹورک میٹنگ تھی جو پرائم منسٹر نریندر مودی آئے تھے نواز شریف صاحب کے گھر پہ, تو اس کے بعد کوئی امید لگتی ہے کیونکہ ظاہر نون لیگ کی ہی یہاں پر حکومت ہے جن کے ساتھ نریندر مودی آگے بڑھنا چاہتے تھے, تو کوئی پازیٹیو ٹریجیکٹری لگ رہی ہے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ میزبان ہونے کے ناطے ہماری مذہبی ٹریننگ بھی یہی ہے, ہمارے جو فاؤنڈرز تھے ان کی بھی ٹریننگ یہی ہے, اور ہماری پولیٹیکل پارٹی اور اس کی لیڈرشپ نے ڈیمونسٹریٹ کیا جس کا آپ نے ذکر کیا. تو ہمیں میزبان ہونے کے ناطے ہر ایک کو عزت دینی چاہیے, احترام سے ان کو کرنا چاہیے, اور ان کو ویلکم کریں گے چاہے کسی بھی ملک سے ہو. جو ممبر SCO ممبر وہ اس کیپیسٹی میں آ رہے ہیں, میں نے ابھی کلیئر کیا کہ کوئی بائی لیٹرل میٹنگ نہیں ہے, تو اس لیے SCO کے فریم ورک میں ہم پوری ان کو پروٹوکال اور عزت دیں گے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو اس کا تھیم ہے وہ بڑا بنیادی ہے, سوشو کلچرل اکنامک اینڈ ہیومینیٹیرین ایشوز. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ افغانستان کو ڈسکشن میں لائے بغیر یہ کانفرنس جو ہے وہ سکسیسفل ہو سکتی ہے, اور کیا پیس ممکن ہو سکتا ہے؟ دیکھیے نہیں, دیکھیے میں عرض کر رہا ہوں, کیا وہ انوائٹ نہیں کیا گیا؟ ایک سیکنڈ ہے. دیکھیے جو آپ نے جتنی چیزیں گنوائی ہیں, سوشو اکنامک, کلچر, ہیومن رائٹس وغیرہ, یہ سارے اس کے مینڈیٹ میں ہیں SCO کے. سو کوئی نئی چیز نہیں ہونے جا رہی. یہ فورم جب بھی ملتا ہے ان تمام ایشوز پہ بات کرتا ہے, اور جو بات ہوگی اس کا خلاصہ میں نے عرض کر دیا کمیونیکے کی شکل میں پریپیئر ہوگا, اور میں اور سیکرٹری جنرل SCO ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. نمبر 1. نمبر 2, افغانستان پہ آ جاتے ہیں. جہاں تک افغانستان کا تعلق ہے, 2021 سے افغانستان آبزرور اسٹیٹس ان کا تھا, وہ فل ممبر نہیں تھے, لیکن 2021 سے وہ انہوں نے ان کی جو ہے ممبر ایون آبزرور اسٹیٹس ورچولی سسپینڈڈ کہہ لیں یا انفرکشس کہہ لیں, چونکہ 2021 سے ان کو انوائٹ نہیں کیا جا رہا اور وہ پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے ان وجوہات کے. تو پاکستان اکیلا ان معاملات میں فیصلے نہیں کر سکتا. ملٹی لیٹرل فورم پہ, جو ملٹی لیٹرل فورم کا جو ہیڈ کوارٹرز ہوتا ہے وہ پرو ایکٹیولی ہوسٹ کنٹری کے ساتھ مل کے کام کرتا ہے. تو اس لیے ہم نے بالکل انویٹیشن نہیں بھیجی, اور ہم نے ان اکارڈنس میں جو 2021 سے چل رہا ہے اس کو فالو کیا. جی میڈم. سر
12 ممالک کے سربراہان آ رہے ہیں، ایک بڑا موقع ہے پاکستان کے لیے، اعزاز ہے کہ میزبانی کر رہے ہیں آپ۔ پاکستان کا عالمی طور پہ جو اس کا تشخص ہے وہ کیا آپ دینا چاہتے ہیں باہر؟ اور دوسرا بہت سارے ایسے اسپیکٹس ہیں جس طرح ٹریڈ ہے، اکانومی، انفراسٹرکچر اور انرجی خصوصاً، جس سے پاکستان جو ہے وہ دنیا ممالک کے ساتھ فائدہ اٹھا سکتا ہے، کیونکہ عوام کی بھی نظریں لگی ہوئی ہیں۔ اینڈ سیکنڈلی آپ نے سر تیاریاں دیکھی، پاکستان ٹیلی ویژن طارق سر آپ کے ساتھ موجود ہیں، پاکستان ٹیلی ویژن 360 کا پلان لے کے اس کو کوریج کر رہا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، جہاں تک آپ نے کہا کہ یہ اپرچونٹی کو اویل کر کے تو وہ ہم کر رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ ریسنٹلی ملیشیا کے پرائم منسٹر آئے جو بائی لیٹرل ہماری ہو رہی ہیں، ابھی آپ نے سعودیہ کا دیکھا 27 MOU سائن کیے گئے، تو وہ بائی لیٹرل تو ہماری مثلا رشیا سے بھی بات ہوگی جنہوں نے بائی لیٹرل جن سے ہو رہے ہیں، چائنا سے بھی بات ہوگی، دوسرے ممالک سے بھی بات ہوگی، لیکن اس فورم کو اس استعمال نہیں کیا جا سکتا، اس کے اپنے مینڈیٹ میں آپ کو رہنا پڑے گا، کیونکہ ایک پروٹوکول ہے اس فورم کا۔ جہاں تک آپ نے کہا کہ میں پی ٹی وی اور اطاعت طاہر صاحب کی آلریڈی ایکنالج کر چکا ہوں، تعریف کر چکا ہوں، ماشاءاللہ ہی از ڈوئنگ گریٹ جاب، اور یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم ہوسٹ ہیں، اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے اس میں انشاءاللہ بلند ہوگا نام اور عزت افزائی ملے گی، اور انشاءاللہ پورا ہمیں اس پہ اپنی ذمہ داری ادا کریں۔ سر SCO سمٹ کا اسپیکٹرم تو جیسے آپ نے بتایا کہ وسیع ہے، جو کہ SCO ہیڈز آف کونسل آف گورنمنٹ کا اسپیکٹرم ڈفرینٹ ہے، جو کہ کنیکٹیوٹی اور اکانومی پہ ہے، تو کیا ہم امید کر سکتے ہیں کہ یہ کنیکٹیوٹی جو انڈیا اور پاکستان کی ٹریڈ کے حوالے سے بھی اس پہ کوئی، کیونکہ دونوں رکن ممالک ہیں، تو کوئی بات آگے بڑھ سکتی ہے؟ دیکھیں، ایک براڈر کانٹیکس میں اپنا نارتھ ساؤتھ یہ ساری کنیکٹیوٹی میں ہماری کئی ممالک سے بات ہو رہی ہے، ریلوے کی لنکیجز کی بات ہو رہی ہے، روڈ لنکیجز کی بات ہو رہی ہے، وہ ہم اپنی ایفرٹس یہ گورنمنٹ میاں شہباز شریف صاحب کی قیادت میں کنٹینیوسلی کر لیے پچھلے 8 مہینے میں، اور انشاءاللہ کرتی رہے گی۔ اس کا پھر میں ریپیٹ کروں گا کہ وہ اس کا مینڈیٹ جو ہے نا، ہمیں اس کے اندر رہنا ہے، ہم یہ بینگ ہوسٹ ہم اس کو یعنی ایکسٹرا نہیں اس کو اسٹریچ کر سکتے، وہ اس لمیٹیشن میں رہ کے ساری بات ہوگی۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیں کہ سہیل صاحب، پھر اس کے بعد لاسٹ کوسچن آپ سے۔ جی ڈاکٹر صاحب طارق صاحب نے مجھے ذمہ داری دی۔ اچھا چلیں آپ کریں، اس کے بعد پھر لاسٹ 2 کوسچن ہے۔ مینڈیٹ کے اندر رہتے ہوئے جس طرح باقی تنظیمیں WTO ہے، اس کے پہلے یہ چھوٹی تنظیم ضرور ہے، لیکن ریجن کے حوالے سے اس دفعہ فروٹفل ہونے جا رہی ہے، یعنی کہ 27 سال بعد پاکستان میں اس کا اجلاس ہو رہا ہے، کانفرنس ہو رہی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے ریجنل کنیکٹیوٹی اور باقی جو اس کے مینڈیٹ ہے اس کے مطابق اس کا فرق پڑے گا، یا اجلاس کے بعد ویسے ہی ہو جائے گا؟ میں بھائی وہی کہوں گا کہ اجلاس کے جو اپنے کنٹورز اور پیرامیٹرز ہوں گے، اسکوپ آف ڈسکشنز ہوگی، وہ اس کے اپنا جو چارٹر ہے SCO کے اندر ہوں گی، لیکن جب آپ کنیکٹیوٹی کی بات کرتے ہیں تو وہ ایفرٹس ڈفرینٹ ہیں، وہ ہم بائی لیٹرل آلریڈی کر رہے ہیں، اس میں کئی ٹرائی لیٹرل بھی ہیں، اس میں کئی ملکوں میں ٹیپی ہے فار ایگزامپل، تو اس میں 4 کنٹریز انوالو ہیں، اگر ہماری ریلوے کنیکٹیوٹی ہوگی تو شاید 3 کنٹریز انوالو ہوں، تو یہ ساری چیزیں آلریڈی پیرل شہباز شریف صاحب کی قیادت میں ہو رہی ہیں اور ہوتی رہیں گی انشاءاللہ۔ جی سہیل صاحب لاسٹ پھر لاسٹ آپ۔ جی وزیر خارجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان SCO کا ایک امپورٹنٹ وائبرنٹ کنٹری بن کے ابھرا ہے، اور SCO رائزنگ، جس طرح ایسٹ رائز کر رہا ہے پاکستان اور SCO مل کے رائز کر رہے ہیں، تو اس میں جو ہمارا اس دفعہ SCO کا تھیم ہے وہ پراسپیرٹی ہے، تو پراسپیرٹی کے حوالے سے پاکستان نے کیا کوئی سالڈ روڈ میپ بنایا ہے کہ پورے ریجن کی پراسپیرٹی کس طریقے سے پاسبل ہے، اور اس میں باٹل نیکس جو ہیں وہ کیا ہیں، نان ٹیرف بیریئرز ہیں اور کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں؟ دیکھیں، پراسپیرٹی کے لیے پورے ریجن کو انٹیگریشن کی ضرورت ہوگی، اس کے لیے امن کی ضرورت ہوگی۔ ہماری جو اس حکومت کی جو کور آبجیکٹو ہے یا کور کوشش ہے وہ یہ ہے کہ ہم پاکستان کو انٹیگریٹ کرتے ہوئے پیس، ڈیولپمنٹ اینڈ پروگرس کے لیے کام کریں۔ اس کے نتیجے میں آپ کی انشاءاللہ اکانومی بہتر ہونی چاہیے، عام جو کامن مین ہے اس کی زندگی میں بہتری آنی چاہیے، مہنگائی میں کمی آنی چاہیے، آپ کے انٹرسٹ ریٹ میں کمی آنی چاہیے، آپ کا معیشت کا پہیہ چلنا چاہیے، سارے آبجیکٹو ہیں، تو یہ ملٹی لیٹرل بھی ہیں، اور ہمارا اپنا کور ایجنڈا بھی ہے جو میاں شہباز شریف صاحب کی قیادت میں ہوم گرون ایجنڈا جس کا نام ہے، تو ہمارا سارا یہ جو اپنی پلان ہے وہ اسی کے ارد گرد ایوالو کیا ہوا ہے۔ اور بائی دی وے یہ کوئی نئی چیز ہم نہیں کر رہے، یہ آپ الیکشن سے پہلے مسلم لیگ نون کی ویب سائٹ پہ جا کے ہمارا مینیفیسٹو پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا ہم نے قوم سے کیا وعدے کیے ہوئے، اور اسی کے ارد گرد کئی ایسے ہمارے ٹارگٹس ہیں جو ہم نے
फिजिकल ईयर 25 में यानी जून 2025 तक करने थे, 10% तक महंगाई लानी थी, वो अल्लाह के फजल से ऑलरेडी आ चुकी है। दूसरी बात यह है कि ये अकेला वो लोग हैं, उनसे पूछें जो कहा करते थे कि पाकिस्तान सफारती तौर पे ऊपर तन्हाई का शिकार है। अब आज उनसे पूछें कि जी तन्हाई का शिकार है या सारी मेरे दोस्तों की, कॉलीग्स की दिन रात की यानी उसको बिजी रखा हुआ हमने, तो अभी ये खत्म होगा तो उसके बाद कई और सऊदी अरेबिया की कमिटमेंट है, चोगम आगे आ रहा है कॉमनवेल्थ का समाव में, उसके अलावा अपना सऊदी अरेबिया मैंने जैसे अर्ज किया कि वो फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव का जो करते हैं, उसके बाद कतर की एग्जीबिशन है, तो ये सारी चीजें और जस्ट 1 जनवरी से अल्लाह के फजल करम से ये आपकी दुआएं हैं 25 करोड़ आवाम की कि पाकिस्तान 12 साल पहले जब यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बना था तो 1 वोट की बढ़ोतरी से मेंबर बना था। इस दफा अल्लाह के फजल करम से 182 वोट वर्सेस 5। तो ये पाकिस्तान के जो कहते थे कि सफारती तौर पे तनाव हो चुका है, वो आज रीअसेस करें कि आज पाकिस्तान किधर खड़ा है, और वो हम अपने 2 साल मेंबर्स यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के हवाले से अपने एजेंडे को, ग्लोबल एजेंडे को, और ये जो अभी पीछे मुझे पीस, प्रॉस्पेरिटी, डेवलपमेंट और प्रोग्रेस की बात कर रहे थे, उस एजेंडे को आगे लेके चलेंगे। मेरा सर पाकिस्तान की डिप्टी वज़ीर आज़म से ये सवाल है, यकीनन शंघाई ताउन तंजीम का अपना एक मैंडेट है, अपना प्रोटोकॉल है, लेकिन अभी आपने बताया कि 2 तरफा मुलाकातों की पाकिस्तान की क़यादत से फ़लस्तीन के लिए, गजा के लिए पाकिस्तान ने बहुत कुछ किया है सर। इसमें बिल्कुल शुक्र शुबह से बाला तारा आपने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई और कौमी इत्तेफाक राय पैदा किया। तो जो आपकी 2 तरफा मुलाकातें हैं, यकीनन कौम ये तवक्को रखती है कि आप यकीनन फ़लस्तीन और गजा का जो अलमिया है इसमें क्या बातचीत होगी सर? देखिए, कोई ऐसा मौका वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी टीम नहीं छोड़ती जिसमें गजा और फ़लस्तीन की बात ना हो, और उसमें अब लेबनान ऐड हो चुका है। प्राइम मिनिस्टर ने रियाद में जो बातें की वहाँ वही बात थी, अभी मलेशियन प्राइम मिनिस्टर है उनके साथ वही बातें हुई, चीनी क़यादत अगर इवन उधर मिली, यूएन में जितनी स्ट्रांग उन्होंने स्पीच की पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए। ओआईसी जो हेड्स ऑफ गवर्नमेंट समिट था गैम्बिया में, वहाँ से शुरू हुआ। हमने ना सिर्फ गजा की और कश्मीर के ऊपर ओआईसी का कॉन्टैक्ट ग्रुप, ओआईसी कश्मीर के ऊपर वो कई सालों से नहीं मिला था। पहली दफा कई सालों के बाद पाकिस्तान की कोशिशों से मैं पाकिस्तान की और वज़ीर आज़म की नुमाइंदगी कर रहा था, दोनों कैपेसिटीज में, वज़ीर खारजा और उनके बिहाफ पे हमने वो उस पे कॉन्टैक्ट ग्रुप पे मीटिंग करवाई जिसमें तमाम मेंबर्स ने शिरकत की। हमने इस्लामोफोबिया पे वहाँ एक सेक्रेटरी जनरल का एक परमानेंट एनवाय यानी मुकर्रर करवाया। गजा के ऊपर हमने भरपूर, जो आपने यूएन में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जो देखा है, ये हमारी बड़ी क्लैरिटी है। उसके बाद D8 हुआ, पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए हमने फुल फोर्स के ऊपर सिर्फ गजा का था। उसके बाद अमान में किंग ऑफ जॉर्डन, प्रेसिडेंट ऑफ इजिप्ट, यूएन सेक्रेटरी जनरल ने ये किया, और हमने भरपूर अपनी नुमाइंदगी की, और बाई नेम शायद ही किसी ने इसराइल को अटैक किया या क्रिटिसाइज किया हो जो हमने किया अल्लाह के फजल करम से। अभी उसके बाद जद्दा में हुआ, उसमें मैंने पाकिस्तानी नुमाइंदगी की और फॉरेन ऑफिस ने यानी परफॉर्म किया वहाँ कि हमने उधर। तो अभी एक और होने जा रहा है, मैं आपको अभी बता देता हूँ कि अंडर कंसिडरेशन है ओआईसी की हेड्स की मीटिंग, और उसके साथ जो अरब लीग है वो भी शायद कंबाइन हो जाए। और एजेंडा क्या होगा? सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा कि जो बर्बरियत हो रही है गजा में, लेबनान में, उसके हवाले से 1 पॉइंट एजेंडा होगा। तो हम तो इसमें कोई जगह नहीं छोड़ते जहां हम उनकी आवाज ना बने, और अपना और साथ साथ प्रैक्टिकल भी कर रहे हैं। 10 कंसाइनमेंट जा चुकी हैं, पहले इजिप्ट के जा रही थी, उसमें कोई मसाइल आ रहे थे। अमान जॉर्डन की गवर्नमेंट से बात करके अब अमान के जरिए भेज रहे हैं, और वहाँ मामला नहीं खत्म हो, ये जारी है। प्राइम मिनिस्टर ने अभी 2-3 दिन पहले जो हमारी मीटिंग हुई है कैबिनेट की, उसमें उन्होंने एनडीएमए को कहा कि आप टेंट्स की और इस तरह की सर्दियां आ रही हैं, फौरी तौर पर तैयारी करें, वो हो रहा है। उन्होंने एक स्पेशल अकाउंट पीएम रिलीफ फॉर गजा एंड लेबनान, उसके लिए तो हमारी इस पे आप समझे कि टॉप प्रायोरिटी है। जैसे हमारे लिए कश्मीर की प्रायोरिटी है, इसी तरह गजा की प्रायोरिटी। एक जो डॉक्यूमेंट अडॉप्ट होना है वो है कोऑपरेशन अमंग एससीओ ट्रेड बॉडी, जो कि पाकिस्तान का प्रपोजल था, इस मीटिंग में अडॉप्ट होना है। हाउ डू यू सी दैट, व्हाट डू यू हैव टू से ऑन दैट, कि कितनी बड़ी पाकिस्तान की आदत सक्सेस के तौर पे, अब वो भले एससीओ डॉक्यूमेंट के तौर पे अडॉप्ट होगा लेकिन पाकिस्तान प्रपोजल था, हाउ डू यू सी दैट? देखिए, अल्लाह के फजल से मैं समझता पाकिस्तान की कामयाबी है कि उसके हवाले से एससीओ के मेंबर ममालिक के कॉमर्स एंड ट्रेड मिनिस्टर्स की मीटिंग हो चुकी है।
कुछ फिजिकली पाकिस्तान आए थे चंद हफ्ते पहले, कुछ ने अपना वर्चुअल ज्वाइन किया, तो उसकी जो आउटकम है वो इसका हिस्सा होगी। और पाकिस्तान ऑब्वियसली अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा था, हमने एक ट्रिगर किया, सब मेंबर माने और उसके ऊपर आप देखेंगे कि आउटकम निकलेगी। थैंक यू सर, थैंक यू। इसहाक डार और अता तारड़ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कराची में दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर पुलिस का एक्शन, मुजाहिन को मुंतशिर करने के लिए डंडे बरसाए, शेलिंग की, मुजाहिन ने पुलिस मोबाइल को भी आग लगा दी। मजीद बता रहे हैं चांद नवाब। ये राउंड अबाउट है जहाँ एक मजहबी जमात के कारकुनान प्रेस क्लब जाना चाहते थे, उनकी गाड़ी लगा के पुलिस के ऊपर पथराव किया जा रहा है। पुलिस की जाने से भी मुजाहिदीन पे पथराव करने की कोशिश करती है, लेकिन मुसलसल शेलिंग और पथराव किया जा रहा है। जी वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। बिलावल भुट्टो ने नवाज शरीफ को JUI से आईनी तरमीम पर होने वाली पेशरफ्त से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं ने आईनी तरमीम से मुतालिक इत्तफाक राय पर गुफ्तगू की। इसके साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।